नाज़रीन, गुज़श्ता 12 घंटों में पाकिस्तान के अंदर तमाम तर नकाबपोश, तमाम तर ताकतें खुलकर सामने आ गई हैं और बिल्कुल एक सरेआम, एक नंगा नाच ताकत का, एक फिरौनियत का, एक जोर का, एक नंगा नाच पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानी अवाम ने देखा है। और आज पाकिस्तान के अंदर 25 करोड़ आबादी शर्मिंदा है और एक ही बात कह रही है कि हाय जमहूरियत, हाय जमहूरियत। और इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर अल्फाज नहीं है कि जिस तरीके से पार्लियामेंटेरियंस को ना सिर्फ घसीटा गया बल्कि पाकिस्तान के एक अहम तरीन सूबे के नुमाइंदे को अगवा किया गया और एक लंबे टाइम तक उसे ताकत के जोर पर अगवा करके रखा गया। 12 घंटों में पाकिस्तान में क्या हुआ है, अली मोहम्मद खान साहब ने बड़ा वाज़ेह तौर पर बयान किया कि ये जनाब इजराइल नहीं आया था, ये भारत नहीं आया था, ये कौन आया था? अली मोहम्मद खान साहब को सुन लें। लेकिन अफसोस है कल रात हिंदुस्तान से नहीं, इस्राइल से नहीं, अमेरिका से नहीं, मेरे अपने वतन के इदारों के कुछ लोग, कौन थे वो लोग? वो नकाब पोश कौन थे जो पाकिस्तान के अवाम में घुस गए और यहां से हमारे लोगों को उठा के ले गए? ये जमहूरियत पे हमला है, ये पाकिस्तान पे हमला है, ये पाकिस्तान के आइन पे हमला है। और महमूद खान अचकज़ई साहब ने इसी असेंबली के अंदर खड़े होकर यह कहा कि अगर कोई भी पागल शख्स या कोई भी पागल ये सोच रहा है कि पार्लियामान की इज्जत को तार तार कर देगा तो उनका यह कहना है कि हम ये नहीं होने देंगे। हम इस मुल्क में किसी भी ऐसे पागल को, चाहे वो जर्नेल हो, चाहे वो शहबाज बेईमान हो, हम किसी को ये इख्तियार नहीं देंगे कि वह हमारे जमहूरी इदारों से खेल खेले। महमूद खान अचकज़ई साहब ने यह भी कहा है कि जंग शुरू हो चुकी है, अब देखेंगे कि असल में कुर्बानी कौन देता है। यह भी सुन ले। और इमरान खान का रद्द-ए-अमल आया कि एस्टेब्लिशमेंट ने एक दफा फिर हमारे साथ धोखा किया है और हम एस्टेब्लिशमेंट के साथ दरवाजे बंद करते हैं। सख्त तरीन इमरान खान का रद्द-ए-अमल है, आपके सामने रखते हैं, लेकिन ये पहले अचकज़ई साहब को सुन लें। दिस इज योर ड्यूटी जनाब स्पीकर। कहां था हमारे ये लश्कर, ये जो वर्दियां पहने हुए, ये कहां थे? कल यहां जनाब स्पीकर इस शरीफ आदमी ने रात यहां गुजारी है, सारी रात वो यहां बैठा रहा, यहां पड़ा रहा और यहाँ गाड़ियों में लोग आके लोगों को पकड़ते हैं और यार लोग उनकी दिफा में खड़े होते हैं। देखा जाएगा आपको जब ये लड़ाई गर्म हो, ये लड़ाई गर्म होगी, ये लड़ाई गर्म होगी, फिर हम देखेंगे मैदान कारजार में कौन अपनी उसी कुर्बानी देता है। थैंक यू वेरी मच। ये याद रखेंगे पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत का राग अलापने वाले और जमहूरियत के नाम के ऊपर बहरूपी जो इस मुल्क के ऊपर मसल्लत हैं, पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ साहब जिन्हें रिहाना डार साहिबा ने धोया है सड़क पर और सियालकोट की सड़क पर उनका तमाशा बना कर रखा है, वो रात गए जब पार्लियामेंट के ऊपर हमला था तो वो क्या ट्वीट कर रहे थे? वो लिखते हैं, गंडापुर ने 15 दिन की भड़क मारी थी, एक दिन लंघ गया, 14 दिन रह गए हैं। उन्होंने पश्तूनों का लश्कर लेकर आना था, सुना है सारे पहले दिन ही छुप गए हैं, कोई असेंबली से बाहर नहीं आ रहे, अंदर सो गए हैं। सियासी वर्कर हो तो लाज रखो, दिलेरी से गिरफ्तारी दो, सारे चूहों की तरह बिल्लू में घुस गए हो। गंडापुर को कहो बाहर आए, अभी तो पहला दिन है, 14 दिन बाकी हैं। हौसला कर शेर बन, हौसला कर शेर बन। ये अल्फाज आपने याद रखने हैं, ये तारीख दोहराएगी और जब तारीख दोहराएगी तो यकीन माने कि इस वक्त जो जुल्म ज्यादती हो रही है ये शायद इससे 3 गुना ज्यादा होगी। बदकिस्मती है कि उस वक्त शायद मैं और आप आवाजें उठाने के लिए या इनके लिए, ऐसे ढकोसों के लिए बोलने के लिए शायद हम लोग मौजूद नहीं होंगे। सेनेटर अफनान साहब ने बाकायदे से धमकी दी है और ये वही सेनेटर अफनान साहब है जिन्हें शेर अफजल मरवत ने को सुनने लाइव टेलीविजन के प्रोग्राम में मारे थे। सेनेटर अफनान को भी सुन लें। ये आदमी किसी नाइट क्लब का बाउंसर हो सकता है, ये किसी गली का गुंडा हो सकता है, ये चीफ मिनिस्टर नहीं हो सकता। इसको आप लोगों ने चीफ मिनिस्टर बना दिया है, ये रोजाना बकवास करता है। मैं आपको बता रहा हूं कि अगर इसने बकवास किया है ना, हम इसको ऐसा सीधा करेंगे कि इसकी नस्लें नहीं भूलेंगी। मजाक बनाया हुआ इसने। सेनेटर साहब, ये बकवास वाली बात नहीं, इसने करें, आप सही बात कर रहे हैं, उसको मैम इसने गालियां दी हैं और ये हमारी खवातीन को गालियां देता है। ये रोजाना इसने मजाक बना लिया। नहीं, पार्लियामानी गुफ्तगू रखें, एक दफा पार्लियामान की गुफ्तगू रखें। इन्होंने बहुत दफा किया है वाला काम। बहरहाल इसके ऊपर थोड़ी सी जुर्रत पीपल्स पार्टी के नवीद कमर साहब ने की है, तो कि पीपल्स पार्टी लाजली इसके ऊपर खामोश है। आज जो एक माहौल पाकिस्तान के अंदर बना है, नवीद कमर साहब ये अगर कह रहे हैं कि ये जनाब हम सब के ऊपर हमला हुआ है और ये हम सब खतरे में, नवीद कमर साहब को भी सुन लें, उसके बाद इमरान खान का रद्द-ए-अमल आपके सामने रख देते हैं। ये तो पार्लियामेंट के गेट्स के अंदर घुस के मेंबर्स को अगर गिरफ्तार किया जाए तो फिर बाकी क्या बचा कि यहां आएंगे, हाउस में आएंगे और आपको आके गिरफ्तार करेंगे। I think these allegations point to a crossing of all the red lines. ये इस पे आपको सीरियस इंक्वायरी करके सीरियस एक्शन लेना पड़ेगा। इमरान अहमद खान न्याजी ने अडयाला जेल में जब ये सारी सूरत उनके सामने अनफोल्ड हुई
تو عمران خان صاحب بتایا جا رہا ہے کہ خاصے غصے میں آئے. عمران خان نے اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کے دروازے بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے. اسٹیبلشمنٹ نے ہمیں دھوکہ دیا ہے. آج سے پارٹی کو ہدایت کر رہا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ سے کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں کرے گا. میں آج سے اسٹیبلشمنٹ سمیت کسی فریق سے بھی مذاکرات کے دروازے بند کر رہا ہوں اور کوئی کسی سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت نہیں کرے گا. میں نے 6 پارٹی رہنماؤں کو اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کرنے کی اجازت دے رکھی تھی. میں نے کبھی کسی کو بات چیت سے نہیں روکا. ہمیں اجازت ملے یا نہ ملے 21 سپٹمبر کو لاہور میں ہم جلسہ کریں گے. یہ عمران خان صاحب نے کہا. انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نے ہمیں دھوکہ دیا ہے. علی امین گنڈا پور کو کل رات اسٹیبلشمنٹ نے اٹھایا ہے. یہ پاکستان کے ایک اہم ترین صوبے اور تقریباً 90% سے زیادہ ووٹ لے کر ایک واحد الیکٹڈ سی ایم ہے اس وقت کے پی کے کا, گنڈا پور. عمران خان صاحب کے مطابق علی امین گنڈا پور صاحب کو کل رات اسٹیبلشمنٹ نے اٹھایا ہے. ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کو اٹھا کر آپ نفرتیں بڑھا رہے ہیں اور یہ نفرتیں نظر آ رہی ہیں. لکی مروت کے اندر صورتحال انتہائی خراب ہے. کے پی کے اندر واقعتاً لوگ بہت زیادہ غصے میں ہیں. ابھی جب میں یہ ویڈیو کر رہا ہوں 3 نہیں بجے, لیکن 3 بجے خیبر پختونخوا اسمبلی کے اندر ایک اجلاس شروع ہونے والا ہے جس پر سب کی نظر ہے, گنڈا پور کے اوپر سب کی نظر ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کیا سٹیٹمنٹ دیتے ہیں اور یہ صورتحال کس طرح انفولڈ ہوتی ہے. اس کے بعد خان صاحب نے کہا, خان صاحب سے بلکہ سوال کیا ایک صحافی نے کہ علی امین گنڈا پور کے بیانات سے بغاوت کا تاثر جاتا ہے, کیا آپ بغاوت کی ترغیب دے رہے ہیں؟ صحافی کا سوال. عمران خان نے کہا ہم نے کون سی بغاوت کی ہے؟ علی امین گنڈا پور نے قوم کے جذبات کی ترجمانی کی ہے. میں علی امین گنڈا پور کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوں. خان نے کہا کہ میں بالکل گنڈا پور کے ساتھ کھڑا ہوں اور ہر صورت کھڑا ہوں. اس کے بعد صحافی کا سوال تھا کہ علی امین گنڈا پور کی تقریر پر آپ کے پارٹی رہنما معافیا مانگ رہے ہیں. یہ صحافی کا سوال تھا. عمران خان نے کہا کہ علی امین گنڈا پور کے بیانات پر معافی مانگنے والے بزدل اور ڈرپوک ہیں, ان کو پارٹی میں نہیں ہونا چاہیے, پارٹی میں نہیں ہونا چاہیے. اب یہ جیو نیوز رپورٹ کر رہا ہے کہ جو خیبر پختونخوا حکومت کے ترجمان بیرسٹر سیف, انہوں نے غالباً یہ کہا کہ گنڈا پور کی تقریر کے اندر کچھ ایسے الفاظ تھے جو کہ نہیں ہونے چاہیے تھے. لیکن عمران خان کہہ رہا ہے کہ جتنے بھی الفاظ تھے, جو بھی گنڈا پور نے کہا کہ میں اس کے ساتھ سٹینڈ کرتا ہوں اور یہ لوگوں کی ترجمانی ہے, جسے بھی وہ الفاظ برے لگے یا معافی مانگ رہا ہے اس کی پارٹی کے اندر کوئی جگہ نہیں ہے. اگر کھڑے ہونا ہے تو گنڈا پور کے ساتھ کھڑے ہو جائیں, نہیں تو جناب آپ لوگ جا سکتے ہیں. اس کے بعد عمران خان نے کہا فیصل واوڈا سے متعلق, اب یہ فیصل واوڈا ظاہر ہے ٹیلی ویژن پروگرامز میں آ رہے ہیں اور کس کی ترجمانی کر رہے ہیں, خود ساختہ ترجمان بنے ہوئے ہیں. تو فیصل واوڈا کے بارے میں عمران خان نے انکشاف کیا ہے کہ فیصل واوڈا میرے پیچھے پیچھے پھرتا تھا اور بار بار یہی کہتا تھا کہ جنرل فیصل نصیر سے ملاقات کرواؤں گا. یعنی فیصل واوڈا خان صاحب کو یہ کہتا تھا کہ میں آپ کے جنرل فیصل نصیر صاحب سے ملاقات کرواؤں گا. فیصل واوڈا کن کا ماؤتھ پیس ہے سب کو پتا ہے. ٹھیک ہے, آپ ارشد شریف قتل کیس کی اوپن ٹرائل کر لیں, سب سامنے آ جائے گا. عمران خان نے کہا کہ جناب سب سامنے آ جائے گا, آپ ٹھیک ہے اس کا ساری چیزیں کروا لیں. عمران خان کا شہید صافی ارشد شریف صاحب کا کیس اوپن ٹرائل کرنے کا مطالبہ عمران خان نے کر دیا کہ ٹھیک ہے آپ اوپن ٹرائل کریں اور کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب یہ تو ساری چیزیں جو عمران خان نے گفتگو اور بات چیت کی ہے, لیکن مزید چیزیں خراب ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان رؤف حسن کا پارٹی رہنماؤں سے رابطہ منقطع. رؤف حسن سے آج صبح سے کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں ہو پا رہا. پارٹی قائد ترجمان رؤف حسن سے رابطے کی کوششیں کر رہی ہے, لیکن رؤف حسن کہاں ہیں کسی کو اس بارے میں کوئی علم نہیں ہے. پارٹی ترجمان رؤف حسن وہ بھی غائب ہیں اور ان کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے. اب یہ آپ اس کے اوپر محسوس کر سکتے ہیں کہ یہ لوگ کون ہیں. یہ پارلیمنٹیرینز ہیں یا اہم ترین پارٹی کے سربراہ, یہ قومی اسمبلی کے ممبرز ہیں, یہ بڑی پرومیننٹ شخصیات ہیں, لیکن ان کے بارے میں ابھی تک کوئی اطلاعات نہیں ہے کہ وہ کہاں پر ہیں اور سارے لوگ کدھر غائب ہیں. اور جس طریقے سے یہ سارے معاملات چل رہے ہیں یہ سارے معاملات غیر معمولی ہیں. اس کے بعد اگر ساتھ ساتھ آپ دیکھیں تو فیصل واوڈا صاحب یہ کہتے ہیں کہ جس دن مراد سعید پکڑا گیا اس دن شہید ارشد شریف کیس میں عمران خان صاحب کو اور فیض حمید کو پھانسی ہو جائے گی. یہ بڑی سیریس قسم کے الزامات, یہ فیصل واوڈا کو سن لیں. مراد طوطے کی وہ جان ہے جو پکڑا گیا تو یہ دونوں پھانسی کے بندے پہ چڑھ جائیں گے, فیض بھی اور خان صاحب بھی. اب خیبر پختونخوا سے خبر آ رہی ہے کہ جناب باقاعدہ سے وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں اور یہ پراپرٹی کے حوالے سے کیس ہے. اور یہ ہمایوں دلاور, جج دلاور جن کا فیس بک کی نام تھا اور جنہوں نے سب سے پہلے عمران خان کو سزا دی تھی, اور آپ کو یاد ہوگا ہمایوں دلاور جلدی میں, غصے میں ٹائم نہیں دوں گا, میں وقت نہیں دوں گا. عمران خان جب سامنے کھڑے ہوئے تھے تو بڑی عجیب و غریب گفتگو اور بڑی کنٹروورشل شخصیت ہمایوں دلاور پاکستان سے باہر گئے تھے تو لوگوں نے بڑا ایک تذیق امیزن کا استقبال کیا تھا. ہمایوں دلاور صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر ان کے حوالے سے ایک انکوائری باقاعدہ سے شروع کروا دی گئی ہے اور اس انکوائری کو سامنے رکھتے ہوئے ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں.
दिलावर के कि कोई हाउसिंग सोसाइटी है, ये कोई प्रॉपर्टी है, और इस प्रॉपर्टी को इन्होंने इमरान खान के दौर में लीगलाइज करवाने की कोशिश की या उसका एनओसी लेने की कोशिश की। खान ने रद्द कर दिया था, लेकिन बाद में पीडीएम दौर में इन्हें एनओसी मिला है। तो उसके ऊपर एक इंक्वायरी है जो कि शुरू हुई है, और हुमायूं दिलावर साहब के ऊपर बाकायदा से एक उनके वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके हैं और चीजें आगे बढ़ रही हैं। एक और स्टेटमेंट इस वक्त कोर्ट हो रही है और ये ख्वाजा आसिफ साहब की स्टेटमेंट है। पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा साहब कह रहे हैं, मैंने इनकी दुम पर पांव रखा है तो ये चीख रहे हैं, मैंने इनकी दुम पर पांव रखा है और ये चीख रहे हैं। ये डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ की आज की स्टेटमेंट है, इस वक्त की स्टेटमेंट है। पाकिस्तान किस तरफ जा रहा है इसका अंदाजा बखूबी लगा सकते हैं। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला बोलने का है। पाकिस्तान में बोलने नहीं दिया जाता, जुबानें खींच ली जाती हैं, डर है, खौफ है, टेरर है। पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में सियासत.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। सियासत.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मवाज़ के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाए? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन यह है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।